वसल्लम ईद के दिन ईदगाह की तरफ तशरीफ लेके जा रहे हैं। सरेरा खुला मैदान आया, बच्चे ईद की खुशियों में मसरूर थे, लेकिन एक जानिब अजीब तमाशा था। एक बच्चा है, तन पे जो पैरहन है वो फटा हुआ है, आंखें नमनाक हैं। हुजूर गुजरे के उस बच्चे को देखा तो कदम रुक गए और फरमाया, बेटे आप क्यों रो रहे हो? शायद कि वो हुजूर को पहचान न सका। अर्ज करता है कि फलां गज़वे में मेरे वालिद हुजूर के साथ थे कि शहीद हो गए, मैं यतीम हो गया, मां बेवा हो गई, मां ने दूसरा निकाह कर लिया, सुतेले बाप ने मेरे माल पे कब्जा कर लिया और मुझे धक्के दे के घर से निकाल दिया। तो आका फरमाते हैं, बेटे क्या तू इस बात पे राजी नहीं कि मोहम्मद तेरे बाप लगे, आयशा तेरी मां लगे, फातिमा तेरी बहन लगे, अली तेरे चचा लगे और हसन हुसैन तेरे भाई लगे। वो बच्चा कहता है, अगर ये सारे रिश्ते मेरे हैं तो मुझे और चाहिए भी क्या। हुजूर ईदगाह नहीं गए, उस बेटे को लिया, घर तशरीफ ले आए, उसको खाना दिया, लिबास दिया, फिर उंगली थामी और ईदगाह की तरफ तशरीफ लाए। सरेरा जब खुला मैदान आया ना, तो वही बच्चे जो ईद की खुशियों में मसरूर थे और उसके तन पर कीमती लिबास देखा और अब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगली थाम के ईदगाह की तरफ जा रहा था, तो फटी निगाहों से देख के किसी ने कह दिया, भाईजान अभी तो रो रहे थे। अब फख्र से कहता है, मैं भूखा था मुझे खाना मिला, मैं नंगा था मुझे लिबास मिला, मैं यतीम था मुझे अब्बू जी मोहम्मद मिले, आयशा मां मिली, फातिमा बहन मिली, अली चचा मिले, हसन हुसैन भाई मिले। वो कहता है, अब भी मैं रो, जिससे भी मिलो तो खंदा पेशानी से। इमाम राजी एक यतीम का तज़किरा करते हैं, जब उसका वालिद दुनिया से चला गया तो मां के तन पे जो कमीज थी वो जगह जगह से फटी हुई थी। मां से कहता है, मां अगर रुखसत दो तो चचा से आपके लिए कमीज ना ले आऊं। मां ने कहा, बेटे तू अरब की रवायत से वाकिफ नहीं, तेरा चचा तुझे कमीज नहीं देगा, धक्के देगा। बचपने की मासूमियत थी कि मोहब्बत में मां से उलझ बैठा। कहता है, मां क्यों नहीं देगा, मेरे वालिद का भाई है, बहुत सारे हक बनते हैं। जब जिद बड़ी तो मां ने इजाजत दे दी। ये बच्चा चचा के दरवाजे पे आया, दस्तक दी, चचा के बेटे बाहर आए और ये उनसे बातें करने लगा। इसने क्या कहा होगा कि चलो बाहर खेलने चलते हैं, या कोई कल का प्रोग्राम बनाने गया था। नहीं दोस्तों, वो क्या किसी मुफक्किर ने कहा था कि गरीब की जवानी जंगल का फूल और सर्दियों की चांदनी यूं ही बेकार जाती है। गरीब को तो जवानी में बाल संवारने का भी मौका नहीं मिलता। यकीनन उसने कहा होगा कि तुम्हारी चच्ची के तन पे जो कमीज है वो जगह जगह से फटी हुई है और मैं सवाली बन के तुम्हारे दरवाजे पर आया हूं। अभी ये बातें हो रही थी कि चचा भी आ गया। चचा ने भतीजे को देखा तो क्या बिछड़ा भाई याद आ गया? नहीं। क्या आंखें नमनाक हुई? नहीं। क्या दिल में कोई गदाज उतरा? नहीं दोस्तों। क्या शफकत के लिए उसने बाजू फैलाए? नहीं मेरे भाई। उसने अपने बच्चों को कमरे में भेजा और यतीम को धक्का देते हुए कहता है, मनहूस पलट जा, कहीं तेरी नहुसत की वजह से मेरे बच्चे यतीम ना हो जाएं। आप गीना दिल टूट गया, आंखों से आंसू बह निकले। आका फरमाते, जब यतीम रोता है तो अल्लाह का अर्श भी कांप उठता है। ये दुखता हुआ दिल लेके वापस पलटा। सरेरा हुजूर के गुलाम से मुलाकात हुई। उसने कहा, बच्चे क्यों रो रहे हो? किसी ने मारा? किसी ने दिल दुखाया? कहा, हां, मुझे अरब की तल्ख हवाओं ने रुला दिया, मैं यतीम हूं, धक्के खा के आया हूं। तो कहा, बेटे घबरा नहीं, इस दुनिया में वो आ गया है जो दुखियों के दुख बांटता है, जो बेसहारों को सहारा देता है। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादे गरीबों की भर लाने वाला, वो अपने पराओं का गम खाने वाला।
مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا. کہا میرے نبی محمد دنیا میں جلوہ گر ہو چکے ہیں, اس وقت حرم میں بیٹھے ہیں, جاؤ جو مانگو گے وہ عطا کریں گے. یہ بچہ گھر آیا, ماں نے کہا بیٹے تجھے منع کیا تھا. کہا ماں تو نے سچ کہا, لیکن ماں عرب کا معاشرہ ابھی اتنا بھی بے رحم نہیں ہوا. سنا ہے ماں ایک ایسا ہے جو جھڑکتا نہیں, ایک ایسا ہے جو جھولی بھرتا ہے. ماں کہتی بیٹے وہ کون ہے؟ اس نے کہا زمانہ اس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے جانتا ہے. جب حضور کا نام سنا تو ماں چونک سی جاتی ہے. کہا بیٹے نہیں جانے دوں گی. کہا ماں کیوں نہیں جانے دو گی؟ تو والدہ کہتی سنا ہے جو اس سے ملتا ہے وہ اپنی باتیں بھول جاتا ہے اور اس کے دین دھرم کو قبول کرتا ہے. اس نے کہا ماں میں نے قمیض لینی ہے, دے دیں گے ٹھیک, نہیں تو لوٹ آؤں گا. یہ بچہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوا. اس پہ کچھ تقاضے بنتے تھے, مانگنے کے کچھ آداب ہوتے ہیں نا. سائل ہمارے دروازوں پر بھی آتے ہیں اور کیا کچھ نہیں ہمیں کہتے, سیٹھ صاحب, شیخ صاحب, مولانا صاحب, کاروبار کے لیے دعائیں, بچوں کو دعائیں, پھر مٹھی آٹا یا 2 آنے ملتے ہیں. اس بچے پہ تقاضا بنتا تھا, پہلے یتیمی کا داغ دکھاتا, پھر اپنوں کے رویے بتاتا, پھر سرے راہ ملنے والے حضور کے غلام کی کہانی چھیڑتا کہ میں نے سنا ہے آپ کے بارے میں آپ بڑے رحیم ہو, بڑے کریم ہو, مہربان ہو, جو مانگو عطا کرتے ہو. اتنا تو حق بنتا تھا. لیکن دوستو اس بچے نے کوئی ایسی بات نہیں کی. اس نے آگے کہا جناب والا میں نے آپ کے دین کو قبول نہیں کرنا, میں آپ سے ایک قمیض لینے آیا ہوں. میری ماں کے تن پہ جو قمیض ہے وہ جگہ جگہ سے پھٹی ہوئی ہے. حضور ناراض نہیں ہوتے, قمیض کے بٹن کھولتے ہیں, اتارتے ہیں اور اس یتیم کو عطا فرما دیتے ہیں. اور پھر یوں بازو پھیلا کے فرمایا آجو بیٹے میں محمد کے سینے سے لگ جاؤں, جس سے بھی ملو تو خندہ پیشانی سے ملو. جابر بن سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضور نے مجھے ایک اور نصیحت ارشاد فرمائی. جابر بن سلیم کسی کو شرمندہ نہ کرنا, یہ بھی اخلاق سے گری ہوئی بات ہے اور ہم قدم قدم پہ کرتے ہیں. دیکھیں بھائی انسان کی فطرت میں بھول جانا ہے. کوئی بندہ مرنے سے پہلے آ جائے, ہاتھ جوڑ کے کہہ دے کہ یا اللہ آج کے بعد گناہ نہیں کروں گا, یہ اس کا وعدہ ہے کہ جو میری چوکھٹ پہ 2 آنسو لے آتا ہے میں اس کے گناہ کو لوح محفوظ سے مٹا دیتا ہوں. ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے کوئی رہ روے منزل ہی نہیں. جو گناہ چھوڑ دیتے ہیں عادت باری تعالیٰ ہے, وہ ان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے.